अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप सब कैसे हैं। मैं आज फिर से हाजिर हूँ तिलिस्मी ज़ादी की एक दिलचस्प एपिसोड के साथ। अभी तक आपने जितनी भी सुनी, आपको कैसी लग रही है स्टोरी, अपनी राय ज़रूर बताएं। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करके सुनते हैं इसकी नेक्स्ट एपिसोड। इसने कहा, ये अजीब है, बेहद अजीब। कम अज़ कम तारीख़ मिस्र में, मिस्र के किसी इलाके में ये नुकूस नहीं मिलेगा। तरीक़े हुनूत में भी फ़र्क है। बिलाशुबा ये काबिल तहकीक शय है। आप इसके बारे में कुछ बता रहे थे मिस्टर देव? जी हाँ जी, राजदेव ने संभल कर कहा। वो कुछ खो सा गया। मैं कह रहा था कि उसकी कहानी भी मेरी ज़िंदगी की एक दिलचस्प कहानी है। ये नायाब शय आपको कहाँ से दस्तयाब हुई? हमारे अपने वतन के एक इलाके से। राजदेव ने खुद को संभाल लिया था। फिर उसने लाश के हुसूल की पूरी कहानी सुना दी, जिसमें उस बच्ची का जिक्र भी था जो हयात में थी और महज़ब दुनिया में परवरिश पा रही थी। प्रोफेसर चार्ल्स और दूसरे लोग ये कहानी सुनकर शिशद्दा रह गए थे। खुदा की पनाह, क्या ये इस सदी की सबसे अजीब बात नहीं है? प्रोफेसर चार्ल्स ने हैरानी से कहा। लेकिन मिस्टर राजदेव, आपको इस बारे में जुस्तजू नहीं हुई कि किसी तरह ये कहानी मालूम करें? मिस्टर सेसल ने पूछा। हम आपकी तरह वसाइल नहीं रखते मिस्टर सेसल, और फिर मैं आपसे ये भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि मैं महमजो हूँ, मुहक़्क़िक़ नहीं। मैं तो ये नक्श भी नहीं समझ सका। नक्श? प्रोफेसर गार्सा ने चौंक कर कहा। मैं दिखाता हूँ, राजदेव ने कहा, और फिर वो एक तरफ बढ़ गया। वो एक चौकोर बॉक्स के पास पहुँचा और एक बार फिर उसके चेहरे पर हैरत नज़र आई। वो बेचैनी से इधर उधर देखने लगा था। भरत चंद्र ताज्जुब से राजदेव को देख रहे थे। चौकोर बॉक्स खाली था और चमड़े पर बने हुए वो नक्श जो उस लाश के पास दस्तयाब हुए थे, उस बॉक्स में मौजूद न थे। राजदेव दोबारा लाश के पास आया। उसने शीशे का वो ताबूत खोला और उस पर झुक गया। चमड़े का रंगीन कोना उसे लाश की कमर के नीचे नज़र आ गया था। ये वही जगह थी जहाँ से पहली बार उन्हें ये नक्श दस्तयाब हुए थे, जब वो राव सिकंदर के साथ था। राजदेव ने लाश को थोड़ा सा सरका कर चमड़ा बाहर खींच लिया और उसे गारसा के सामने पेश करते हुए कहा, ये हैं वो नुकूश जो मुझे इस लाश के पास से दस्तयाब हुए थे। मिस्टर गारसा सनसनीखेज नज़रों से चमड़ा देखने लगा था। फिर उसने गर्दन हिलाते हुए आहिस्ता से कहा, बेहद अजीब, बेहद पुरअसरार। राजदेव ने कोई जवाब न दिया और निचला होंठ दांतों में दबा लिया। वो अब ज़हनी हैज़ान का शिकार नज़र आ रहा था और मेहमानों के सामने खुद पर काबू पाने में कोशां था। हम उसकी तस्वीर बना सकते हैं मिस्टर राजदेव? प्रोफेसर चार्ल्स ने पूछा। ज़रूर, क्यों नहीं? राजदेव ने कहा। बेहद शुक्रिया। वैसे आपकी इजाज़त हो तो हम उसके बारे में तहकीक भी करें। मैं चंद माह कुछ मसरूफ़ हूँ। फुर्सत मिलते ही आपको ज़हमत दूंगा और हम उस इलाके का दौरा करेंगे जहाँ से आपको ये अनोखी शय दरियाफ़्त हुई। अगर आप इस वक्त हमारा साथ दे सकें तो ठीक है, वरना हम सिर्फ़ आपसे तफसीलात पूछेंगे। मैं उसे इस सदी की सबसे हैरत अंगेज़ चीज़ करार देता हूँ। ख़ास तौर पर वो बच्ची मेरे लिए बहुत ताज्जुब खेज है जो ज़िंदा है और उसका ताल्लुक़ इस अनोखी लाश से है। ज़रूर प्रोफेसर, हो सकता है इस तरह मुझे भी उसके बारे में कुछ मालूम हो जाए। और कंदील, मेरा मतलब है उस बच्ची का राज भी खुल जाए। राजदेव ने कहा। क्या वो बच्ची बिल्कुल नॉर्मल है? गारसा ने पूछा। बिल्कुल, बड़ी हो गई है, तालीम हासिल कर रही है और बहुत खुश है। ताज्जुब है, हम उसे एक आम बात भी कह सकते हैं, लेकिन सबसे हैरतनाक चीज़ ये है कि औरत की लाश को हुनूत किया गया है।
اور شاید قدیم مصر کے طریقے حنوط سے بہتر طریقے سے۔ اگر یہ کوئی عام بات بھی ہے تو کم از کم ان لوگوں کے بارے میں معلومات دلچسپ ہوں گی جنہوں نے یہ طریقہ استعمال کیا ہے۔ بلا شبہ پروفیسر راجدیو نے کہا۔ بہرحال مسٹر راجدیو، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہاں آ کر ہمیں بے پناہ خوشی حاصل ہوئی ہے، اور آپ کے اس نوادر خانے کو ہم دنیا کا بہترین نوادر خانہ کہہ سکتے ہیں۔ میں آئندہ جب نئی تحقیقات کے بارے میں کچھ لکھوں گا تو اس میں آپ کے اس نوادر خانے کا نام سرفہرست ہوگا، اور میں اسے اس کا صحیح مقام دوں گا۔ اس کے علاوہ یہ بات میرے اور آپ کے درمیان طے ہو چکی ہے کہ جوں ہی میں اپنی مصروفیات سے فارغ ہوا اس سلسلے میں تحقیق کے لیے آپ کو زحمت دوں گا۔ مجھے خوشی ہوگی پروفیسر چارلس، راجدیو نے کہا۔ پھر ان لوگوں نے واپسی کی اجازت مانگ لی۔ پروفیسر غوری ان کے ساتھ ہی چلے گئے تھے، البتہ بھرت چندر راجدیو کے ساتھ تھا۔ انہیں رخصت کرنے کے بعد دونوں کوٹھی کے ڈرائنگ روم میں آ بیٹھے۔ بھرت چندر نے فوراً پوچھا، راجدیو، ایک بات بتاؤ، نوارد خانے میں پہنچ کر تم کچھ پریشان ہو گئے تھے؟ ہاں، میں اب بھی پریشان ہوں۔ دراصل میں نے وہاں کچھ تبدیلیاں دیکھی تھیں، راجدیو نے جواب دیا۔ کیسی تبدیلیاں؟ بھرت چندر نے پوچھا۔ عجیب بات ہے، میرے اس نوارد خانے میں 3 افراد کام کرتے ہیں۔ یہ تینوں میرے اعتماد کے ملازم ہیں، اور میں نے کبھی ان کے اندر کوئی کوتاہی نہیں پائی۔ تینوں ہی مکمل طور پر قابل اعتماد ہیں۔ ان کے سپرد نوارد خانے کی صفائی ستھرائی کا کام ہے، اور ایک ایک چیز کو چمکانا ان کی ذمہ داری ہے۔ یوں سمجھ لو بھرت چندر کہ وہ مکمل طور پر اس نوارد خانے کے نگراں ہیں، اور میں ان سے کوئی دوسرا کام نہیں لیتا۔ اس طویل ترین دور میں ان میں سے کسی ملازم نے نوارد خانے کی کوئی شے ادھر سے ادھر نہیں کی۔ بس ان کا اپنا کام ہوتا ہے، اور اسے انجام دینے کے بعد وہ فارغ ہو جاتے ہیں۔ یہاں موسمی حالات کے تحت ان چیزوں کی حفاظت کی جو ذمہ داری ہوتی ہے وہ اس ذمہ داری کو بھی انجام دیتے ہیں۔ باقی تمام چیزیں اپنی جگہ جوں کی توں ہیں۔ لیکن ایک تبدیلی نے مجھے حیران کر دیا۔ وہ تبدیلی کیا تھی؟ بھرت چندر نے پوچھا۔ وہ لاش تم نے شاید پہلے بھی دیکھی ہوگی، اور ہو سکتا ہے اس کی ترتیب تمہارے ذہن میں ہو بھرت چندر۔ ہم نے اس کے جسم کے وہ لکڑی کے زیور اتار کے ایک الگ کیس میں رکھے تھے۔ اس کی گردن میں پڑا ہوا سونے کا سانپ اس چھوٹے باکس میں تھا، اور اس کے جسم کے نیچے سے برآمد ہونے والا چمڑے کا وہ ٹکڑا جس پر رنگین نقش بنے ہوئے ہیں ایک الگ چوکور باکس میں رکھا ہوا تھا۔ لیکن میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ لاش کا لکڑی کا زیور اس کے جسم پر موجود تھا۔ سونے کا سانپ اپنے کیس سے نکل کر اس کی گردن میں آویزاں ہو گیا تھا، اور چمڑے کی وہ تحریر عین اسی جگہ پر موجود تھی جس جگہ ہم نے پہلی بار اسے دیکھا تھا۔ میں اس بات پر حیران ہوں کہ ایسا کیسے ہوا۔ اگر ملازموں نے یہ حرکت کی ہے تو بہت ہی غلط بات ہے۔ انہیں کسی چیز کو ہاتھ لگانے کی ممانعت تھی۔ ان میں سے کسی کی جرات کیسے ہوئی کہ اس نے اپنے طور پر یہ سب کچھ کیا؟ بھرت چندر کسی سوچ میں گم ہو گیا۔ پھر وہ گردن ہلاتا ہوا بولا، ہاں، تمہاری تشویش بجا ہے۔ واقعی جس کسی نے بھی ایسا کیا اسے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن شک رہے کہ تمام چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں، اور ان ملازموں نے ان میں سے کوئی چیز چرانے کی کوشش نہیں کی۔ میں نے ایسے ہی ملازموں کا انتخاب کیا ہے بھرت چندر، نوارد خانے کے لیے جن پر مجھے مکمل اعتماد تھا۔ یوں سمجھ لو کہ یہ ملازم میرے پرکھوں کے ملازم ہیں۔
ٹھیک ہے، تحقیقات کر لو، جس کسی نے بھی ایسا کیا کیوں کیا، اور اگر کوئی شخص اس کا مرتکب پایا جائے تو تم اسے سزا بھی دے سکتے ہو۔ بس یہی بات تھی جس نے مجھے پریشان کر دیا تھا۔ میں حیران ہوں کہ کسی نے یہ جرات کیوں کی، رازدیو نے کہا، اور پھر بھرت چندر کے سامنے ہی اس نے دوسرے ملازم کے ذریعے ان تینوں ملازموں کو طلب کیا۔ رازدیو انہیں لے کر نوارد خانے میں پہنچ گیا۔ تینوں ملازم بیچارے اس کے اس انداز سے پریشان نظر آ رہے تھے۔ تلسی، تم یہاں کوئی تبدیلی دیکھ رہے ہو؟ کوئی چیز ادھر سے ادھر ہوئی ہے؟ اس نے تینوں ملازموں کو گھورتے ہوئے کہا۔ میں سمجھا نہیں مالک، تلسی پریشانی سے بولا۔ میں نے تم لوگوں کو منع کیا تھا نا کہ ان میں سے کوئی چیز ادھر سے ادھر نہ ہو، پھر تم لوگوں نے یہ شوکیس کیوں کھولے؟ نہیں مالک، ہم نے ایسا کبھی نہیں کیا۔ تلسی، تم مجھ سے جھوٹ بول رہے ہو۔ مالک کی سوگند، اس میں کوئی بات جھوٹ نہیں ہے، ہم نے صرف اپنا کام کیا ہے۔ پر مالک، ایک بات آپ کو بتانا چاہتے ہیں، ہم پہلے بھی سوچ رہے تھے، لیکن دیپ چند نے کہا کہ یہ ہمارا وہم بھی ہو سکتا ہے۔ کیا؟ مالک، ہم تینوں ایک ساتھ ہی اندر جاتے ہیں، کوئی ایک کام نہیں کرتا، مگر پچھلے کچھ دنوں سے ہم نے کچھ عجیب باتیں دیکھی ہیں۔ تو بتا سونا، تو نے کیا دیکھا؟ تلسی نے سونا سے کہا۔ مالک، ایک دن میں نے سونے کے اس سانپ کو اپنے باکس میں ہلتے دیکھا تھا۔ بھگوان کی سوگند، یہ شیشے کے باکس سے نکلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تلسی اور دیپ چند دور کام کر رہے تھے۔ میں نے چیخ چیخ کر انہیں آوازیں دی اور خود بھی ڈر کر پیچھے ہٹ گیا۔ جب یہ دونوں میرے پاس آئے تو میں نے انہیں سانپ دکھایا، مگر یہ ٹھیک حالت میں تھا۔ ان سب نے میرا مذاق اڑایا، سو میں خاموش ہو گیا۔ اور تو نے دیپ چند؟ بھگوان کی سوگند مالک، میں نے ایک دن پورے ہوش سے اس عورت کی آنکھ کھلی دیکھی۔ میں برابر میں صفائی کر رہا تھا کہ میری نظر اس طرف اٹھ گئی۔ وہ مجھے ہی دیکھ رہی تھی۔ میرے حلق سے چیخ نکل گئی اور تلسی اور سونا میرے پاس آ گئے، مگر اس نے دوبارہ آنکھیں بند کر لی تھیں، اور ایک بار مالک، میں نے اس کی زبان بھی ہلتی دیکھی تھی، جیسے اسے پیاس لگ رہی ہو۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، تم اس انداز سے سوچتے رہے ہوگے اور تمہارے وہم نے یہ صورت اختیار کر لی۔ ہم نے بعد میں کوشش کی مالک، مگر پھر کوئی بات نہ دیکھی۔ کل بھی ہم نے یہاں کام کیا تھا، مگر مالک یہ چیز اپنی جگہ تھی۔ اور اس وقت یہ سب کچھ بدل گیا؟ رازدیو نے غصے سے بولا۔ ہم جھوٹ نہیں بول رہے مالک، کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا تھا، لیکن رازدیو کو یقین تھا کہ ان تینوں نے ہی یہ حرکت کی ہوگی۔ بھرت چندر بھی اس بارے میں کوئی رائے نہیں دے سکتا تھا۔ بہرحال بات کو ٹالنے کے علاوہ اور کیا کیا جا سکتا تھا، لیکن رازدیو کے ذہن کو کرید سی لگ گئی۔ وہ دن بھر اسی سوچ میں گم رہا تھا۔ اگر نوکر جھوٹ نہیں بول رہے تھے تو پھر یہ کیا اصرار ہے؟ رات کو ضروری کاموں سے فراغت حاصل کرنے کے بعد اس نے نواردر خانے کا رخ کیا۔ یہ جگہ اس کی جوانی کی یادگار تھی۔ یہاں موجود ہر چیز ایک کہانی رکھتی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ کون سی شے اس نے کہاں سے حاصل کی ہے، اور اس کے لیے اسے کیا جدوجہد کرنی پڑی تھی۔ اسے یہاں کی ہر شے سے پیار تھا، اور یہ جگہ اس کے لیے بہت سکون بخش تھی۔ وہ سینکڑوں بار دن اور رات کے ہر حصے میں یہاں آ چکا تھا۔ دلچسپی کے احساس کے علاوہ اسے کوئی اور احساس کبھی نہ ہوا تھا، لیکن آج رات کے اس ابتدائی حصے میں تہہ خانے کے اندر موجود اس نوارد خانے میں داخل ہوتے ہوئے نہ جانے کیوں اسے ایک خوف کا سا احساس ہوا۔ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہریں دوڑنے لگیں اور اس کے قدم رک گئے۔ پھر اس نے خود کو سنبھالا، اپنے آپ پر ہنسا
اور آگے بڑھ کر نوارد خانے میں داخل ہو گیا۔ اس کے قدم شیشے کے تابوت کی طرف اٹھ گئے تھے۔ تابوت کے قریب پہنچ کر اس کے ذہن کو شدید جھٹکا لگا۔ اس کی آنکھیں خوف و حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ ایک ناقابل یقین منظر تھا، آنکھوں کا دھوکہ یا پھر محض احساس، لیکن جو نظر آ رہا تھا اسے دھوکہ تو نہیں کہا جا سکتا تھا۔ شوکیس میں موجود لاش کروٹ بدلے لیٹی تھی۔ دن میں وہ بالکل چپ تھی اور اس وقت بھی جب وہ ملازموں کے ساتھ اندر آیا تھا، لیکن اس وقت وہ بائیں سمت کروٹ بدلے ہوئے تھی۔ اس کی کروٹ کے ساتھ ہی اس کے بدن پر موجود چیزوں کی ترتیب بھی بدل گئی تھی۔ کمر کے نیچے نظر آنے والا چمڑے کا ٹکڑا واضح تھا اور رازدیو جانتا تھا کہ یہ سب کچھ کسی نے نہیں کیا۔ چابیاں اس کے اپنے پاس تھیں۔ دفتن رازدیو کا دل بہت زور سے دھڑکا اور وہ خوف زدہ ہو کر دروازے کی طرف دوڑ پڑا۔ بمشکل تمام اس نے دروازے کو تالا لگایا تھا۔ تالا لگاتے ہوئے بھی اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ کوٹھی سنسان پڑی تھی، سب سو رہے تھے۔ وہ ہانپتا ہوا اپنے کمرے میں پہنچا اور بستر پر گر پڑا۔ دل اب بھی بری طرح دھڑک رہا تھا۔ کیا ہے یہ سب کچھ؟ کیا ہے آخر؟ یہ سب کیسے ہوا؟ کیا وہ لاش، کیا اس میں زندگی دوڑ رہی ہے؟ ناممکن۔ اتنے طویل عرصہ کے بعد یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اگر ایسا ہے تو اب کیا کیا جائے؟ کہیں کچھ نہ ہو جائے۔ رات بھر وہ بے چینی سے کروٹیں بدلتا رہا۔ یہ سب کیا ہے اور اسے کیا کرنا چاہیے؟ پھر اسے راؤ سکندر یاد آیا۔ اس کے علاوہ کوئی نہ تھا جس سے اس بارے میں بات کی جائے۔ وہی صحیح مشورہ دے سکتا تھا۔ ہاں، یہ درست ہے، کل ہی وہ دہلی جائے گا، کل ہی۔ بمشکل تمام صبح ہوئی تھی۔ اس نے خود کو سنبھالا، غسل کیا اور ناشتے کے لیے چل پڑا۔ ناشتے کے کمرے میں داخل ہی ہوا تھا کہ اس کے بیٹے نے اسے ایک کاغذ دیتے ہوئے کہا، بابو جی، یہ دلی سے تار آیا ہے۔ تار؟ ہاں، سکندر چاچا کا۔ اس نے کاغذ لے کر پڑھا۔ لکھا تھا، رازدیو، میں عجیب و غریب حالات کا شکار ہو گیا ہوں، فوراً دلی آ جاؤ، راؤ سکندر۔ رازدیو کی پریشانیاں عروج پر پہنچ گئیں۔ راؤ سکندر سے فاصلہ تھا، لیکن دلوں کے فاصلے کبھی کم نہیں ہوئے تھے۔ وہ اپنی پریشانی بھول گیا۔ ہانپتا کانپتا پاروتی کے پاس پہنچ گیا۔ پاروتی، جلدی سے میرے 2 جوڑے تیار کر دو، دلی جا رہا ہوں۔ سکندر کا تار آیا ہے، وہ کسی پریشانی کا شکار ہے۔ ہاں، سچل مجھے بتا کر گیا تھا، ابھی تیار کیے دیتی ہوں، مگر ٹرین کون سی ملے گی؟ اسٹیشن جا کر پتہ لگ جائے گا، جو بھی مل گئی اسی میں بیٹھ جاؤں گا، بس جلدی کر دو، میں کچھ ضروری چیزیں سمیٹ لوں۔ ان ضروری چیزوں میں چیک بکس بھی تھیں، نہ جانے دوست کو کیا ضرورت پیش آ جائے۔ پاروتی نے تیاریاں مکمل کیں اور رازدیو اسٹیشن چل پڑا۔ ریل بھی مل ہی گئی، مگر اس کی رفتار بہت سست تھی۔ رازدیو کا بس نہ چلتا تھا کہ اسے ہوا میں اڑا دے، اور راستے بھر اس کا ذہن وسوسوں میں ڈوبا جا رہا تھا۔ کیا پریشانی ہو سکتی ہے سکندر کو آخر؟ مگر کچھ سمجھ میں نہ آیا۔ تار کو کئی بار پڑھا تھا، عجیب و غریب حالت کیا ہو سکتے ہیں۔ ایک بار دل میں یہ خیال بھی آیا تھا کہ کہیں یہ حالات قندیل سے تعلق نہ رکھتے ہوں، وہ خود بھی تو اسی سلسلے میں پریشان ہوا تھا۔ بہرحال دلی پہنچا اور مارو مار راؤ سکندر کے گھر پہنچ گیا۔ کوٹھی میں داخل ہوتے ہی نوکروں سے خیریت پوچھی تو پتہ چلا کہ قندیل بیمار ہے۔ دل کو دھکا سا لگا، گویا معاملہ کسی نہ کسی شکل میں قندیل ہی کا ہے۔ پھر راؤ سکندر کو خبر ہوئی تو وہ پاگلوں کی طرح دوڑا آیا اور رازدیو سے لپٹ گیا۔ پریشانی نہیں ہے، تم آ گئے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کیا بات ہے، جلدی بتاؤ، رازدیو نے کہا۔ قندیل کچھ بیمار ہو گئی ہے،
तुम तैयार होकर फारिग हो जाओ तो पूरी बात बताऊंगा। ज़्यादा बीमार है क्या? हाँ, यही समझ लो। राव सिकंदर का लहजा भर्रा गया। अस्पताल में है? नहीं, घर में ही है। आओ तुम मेरे साथ। आओ, पहले नहाओ फिर बात करेंगे। मुझे उसकी शक्ल तो दिखा दो, राजदेव ने कहा। जल्दी न करो, कुछ खा पी लो, फिर मैं तुम्हें उसकी बीमारी की तफसील बताऊंगा, फिर तुम कुछ समझ सकोगे। राव सिकंदर के बेहद इसरार पर राजदेव ने गुस्ल किया। सुतूत जहां ने फ़ौरन ही खाने की मेज़ लगा दी और खाने से फारिग होकर राव राजदेव को लेकर अपने कमरे में आ गया। बदकिस्मती से राज, इन सारे मामलात के राजदार सिर्फ तुम हो और मैं इस सिलसिले में अकेला पड़ गया था। तुम्हारे अलावा किसी और की तरफ नज़र न गई। बस मैंने बेकाबू होकर तुम्हें तार दे दिया। डर रहा था कि कहीं तुम बदहवास न हो जाओ, और लगता है ऐसा ही हुआ है। मगर मेरे दोस्त, तार में उससे ज़्यादा मैं और क्या लिख सकता था? हाँ ठीक है, मगर किस्सा क्या है? कंदील को तुम अच्छी तरह जानते हो। महजब, ज़हीन और खुश मिजाज लड़की थी। इस तरह रच बस गई थी हम में कि हम उसका माजी भूल गए। सुतूत के बारे में तो भूल कर भी ये नहीं सोचा जा सकता कि वो कंदील को गैर मान लेगी। भूल ही गई है ये बात कि कंदील उसकी कोख से नहीं पैदा हुई। इतना ही चाहती है उसे। और तुम ये भी जानते हो कि मैंने सुतूत को भी तफसील नहीं बताई कि कंदील मुझे कहाँ से मिली थी। कोई ख़ास बात हुई है क्या? हाँ, बहुत अहम और बहुत ख़ास। राव सिकंदर ने शुरू से अब तक की पूरी तफसील राजदेव को बताते हुए कहा। गज़ाल उसे ले आया और उसने बताया कि कंदील की क्या कैफियत थी, लेकिन सुबह को जब वो जागी तो नॉर्मल थी। उसने बताया कि वो शदीद थकन महसूस कर रही है, हल्का सा बुखार भी था उसे। दोपहर को गज़ाल फिर आ गया। वो भी कंदील से मिला और उसने मेरे सामने ही कंदील से सवाल कर दिया कि वो खंडर में क्या कर रही थी, और वो हैरान हो गई। उसे कुछ याद न था। उसने रोते हुए कहा कि वो कुछ नहीं जानती, बस उसकी कनपट्टी में दर्द होता है और ये दर्द इतना शदीद होता है कि उस पर गशी तारी हो जाती है। शाम तक वो ठीक रही और अपने बारे में गुफ्तगू करती रही। फिर रात का खाना खाया। मैं और गज़ाल उस पर निगाह रख रहे थे। रात के खाने पर कर्नल साहब भी थे। 11 बजे वो चले गए। कंदील कमरे में सो गई। सुतूत बेचारी उसके पास थी और जब तक उससे जागा गया वो जागती रही। फिर वो भी उसी कमरे में सो गई। आधी रात के करीब अचानक सुतूत की आंख खुल गई तो उसने देखा कि कंदील खिड़की के पास खड़ी चांद को देख रही है। सुतूत दौड़कर उसके पास पहुंच गई और उसने कंदील के शाने पर हाथ रखकर उसे पुकारा। जवाब में कंदील ने गर्दन घुमाई तो उस हालत में थी कि उसकी आंखें सोने की तरह जगमगा रही थी और होंठ खौफनाक अंदाज में मुस्कुरा रहे थे। सुतूत की चीखें सुनकर मैं दौड़ा और उसे उस कमरे से निकाल लाया। मैंने कंदील के कमरे का दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया था। उसके बाद सारी रात उसके कमरे से भेड़िए के रोने की आवाज़ें सुनाई देती रहीं और वो अभी तक उसी कैफियत में है। ओह! राजदेव के हलक से ठंडी सांस के साथ आवाज़ निकली। तुम तो मुझसे भी बड़ी मुसीबत का शिकार हो। परेशानी के आलम में राव सिकंदर ने राजदेव के अल्फाज पर गौर नहीं किया था। वो उसी अंदाज में बोला, कर्नल फ़िरोज़ खान अलग परेशान हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, मेरी पूरी गमगसार कर रहे हैं। गज़ाल का चेहरा अलग उतरा हुआ है और सुतूत को तो तुम देख ही चुके हो। अंदाज़ा लगाओ राज कि मैं किस ज़हनी अजाब में गिरफ़्तार हूँ। सुतूत का ख्याल है कि कंदील पर किसी आसिफ का साया हो गया है। कर्नल फ़िरोज़ कहते हैं कि कोई नफ्सियाती मर्ज़ है। हर शख्स अपनी अपनी कह रहा है।
حقیقت بس میں جانتا ہوں یا تمہارا اس بارے میں کیا خیال ہے راؤ؟ میرا ذہن جہاں تک کام کرتا ہے راج، اس سے میں یہی نتیجہ اخذ کرتا ہوں کہ اس حالت کا اس کے بچپن سے کوئی تعلق ہے۔ وہ اس عالم میں ایک سمجھ نہ آنے والی زبان بولتی ہے، اور اب ہی نہیں، یہ زبان پہلے بھی کئی بار اس کے منہ سے سن چکا ہوں، اس وقت بھی جب وہ بچی تھی۔ رازدیو پھیکے سے انداز میں مسکرا دیا، پھر اس نے کہا، میں تم سے متفق ہوں راؤ۔ اس وقت ہم لوگ ناتجربہ کاری کا شکار ہو گئے اور ندی میں بہتی ہوئی لاش اور اس کے پاس لیٹی بچی کو اٹھا لائے۔ ہم نے حالات کو گہری نگاہ سے نہیں دیکھا تھا، حالانکہ ہمیں کچھ عرصے کے بعد ہی صحیح لیکن اس بارے میں تحقیقات ضرور کرنی چاہیے تھی۔ اس کا نتیجہ ہم دونوں اب بھگت رہے ہیں۔ دونوں؟ راؤ سکندر نے پہلی بار چونک کر کہا۔ ہاں، ایک چھوٹی سی کہانی میری بھی ہے۔ کیا؟ راؤ سکندر نے شدید حیرت سے پوچھا۔ معاف کرنا، اس وقت مجھے تمہیں اپنی وپتا نہیں سنانی چاہیے تھی، لیکن چونکہ دونوں معاملات ایک دوسرے سے براہ راست متعلق ہیں، اس لیے یہ تذکرہ ضروری ہے، رازدیو نے کہا۔ پھر اس نے لاش کی پوری کہانی دہرا دی اور بتایا کہ وہ خود راؤ کے پاس آنے والا تھا کہ راؤ کا تار اسے ملا۔ اوہ میرے خدا، یہ سب کیا ہے؟ راؤ سکندر شدید حیرت سے بولا۔ غور کرو راؤ، تو یہ ہونا ہی تھا۔ ہم ان حالات کو کیوں بھول گئے تھے جن میں یہ سب کچھ ہمیں ملا تھا؟ کچھ اندازہ تو ہونا ہی چاہیے تھا، میرے نوارد اور تمہاری اس بیٹی کا کچھ تو راز ہوگا۔ ان حالات کی امید نہیں تھی دیو، ہم تو یہ بھول ہی گئے تھے کہ قندیل کیا ہے۔ میں ستوت کے بارے میں سوچتا ہوں تو میرے اعصاب جواب دینے لگتے ہیں۔ اگر کچھ ہو گیا تو ستوت کی زندگی مشکل ہو جائے گی۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے راؤ، تمہاری مشکل مجھ سے زیادہ ہے، لیکن میرے دوست اب ہوش سے کام لینا ہوگا۔ ان حالات سے شکست مان لی تو بربادی مقدر بن جائے گی، ہمیں ہمت سے کام لینا ہوگا۔ ستوت بھابھی کی بات دوسری ہے، لیکن تم جذبات سے کام لینے کے بجائے ہوش سے کام لو، اور اب اس بات کو ذہن نشین کر لو کہ قندیل ایک پر اسرار وجود ہے اور ہمیں اس کا سراغ لگانا ہے۔ یہ ممکن ہوگا؟ راؤ نے کہا۔ اسے ممکن بنانا ہوگا، رازدیو نے پر اعتماد لہجے میں کہا، اور راؤ سکندر اسے دیکھنے لگا۔ پھر اس نے آہستہ سے مسکراتے ہوئے کہا، خدا کی قسم رازدیو، صرف تم سے یہ امید تھی اور کوئی ایسا نہ تھا جو مجھے اس طرح سہارا دے، اسی لیے میں تمہارے لیے بے چین ہو گیا تھا۔ تمہارا خیال درست ہے، کوئی تو کہانی ہوگی ان کی، ہم نے اسے فراموش ہی کر دیا تھا، لیکن اب اجسر نو اس سلسلے میں کام کرنا پڑے گا۔ ہاں، ایک غلطی ہو گئی تھی، اب اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ تمہارے خیال میں کیا مجھے پیش آنے والے واقعات معمولی ہیں؟ کیا ہمارے ساتھ پیش آنے والے واقعات معمولی ہیں؟ کون کہہ سکتا ہے کہ مجھے کیا کیا بھگتنا پڑے گا؟ تم ایک بات پر غور نہیں کر رہے کہ یہ دونوں کام ایک ساتھ ہی ہوئے ہیں؟ دونوں کام مطلب یہ کہ ادھر قندیل کی یہ کیفیت ہوئی اور ادھر اس لاش میں تحریک پیدا ہو گئی۔ ہر چند کہ یہ سب کچھ ناقابل یقین سا ہے، لیکن نہ میں جھوٹ بول رہا ہوں اور نہ تم، یہ سب کچھ حقیقت ہے راؤ۔ بے شک، راؤ نے گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد دونوں سوچ میں گم ہو گئے۔ پھر سکندر نے کہا، مجھ سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں، میں نے تو کرنل فیروز کو بھی الجھا لیا، وہ بڑے شریف انسان، بیچارے کیا کریں۔ ظاہر ہے ان حالات میں تو غزال اور قندیل کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ ویسے کرنل،
किस किस्म का आदमी है, बेहद नफीस, बहुत शरीफ। तो उससे खुलकर बात कर लो। क्या बात करूं? उसे हकीकत बता दो, यकीन कर लेगा। ना यकीन करेगा तो उससे कह दो कि कंदील का निकाह गज्जाल से पढ़ा दे और उसे रुखसत करके घर ले जाए, राजदेव ने कहा, और राव बेअख्तियार हंस पड़ा। अरे क्यों मरवा रहे हो बेचारे को, तब उसे हकीकत मान लेना होगी। मेरे ख्याल में राव, बाकी सब कुछ बेकार है। हमें कंदील के इलाज के बजाय उनकी हकीकत मालूम करने की कोशिश करनी चाहिए। इन हालात में तुम भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये कोई मर्ज़ नहीं है, बल्कि इन पुरअसरार किरदारों की ज़िंदगी से कोई दास्तान वाबस्ता है, राजदेव ने कहा। राव सिकंदर के चेहरे पर काफ़ी बहाली आ गई थी। उसने गर्दन हिलाते हुए कहा, मुझे इस वक्त वाकई तुम्हारे अलावा किसी और की ज़रूरत नहीं थी राज। तुम्हारे आने से कितना सुकून मिला है मुझे। गम तो ये है कि उसे परवरिश करते हुए मैं भूल गया था कि वो हम में से नहीं है, और अब ना जाने क्या हालात हों। क्या कहा जा सकता है कि वो हमारे पास रहेगी भी या नहीं। खुदा ने बे औलाद रखा, वरना शायद उसकी कमी पूरी हो जाती। सुतूत के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता कि उस पर क्या असरात मरतब होंगे। समझदारी से काम लो सिकंदर, सब ठीक हो जाएगा। सुतूत भाभी को हकीकत का इल्म किसी हाल में नहीं होना चाहिए, बल्कि अभी से उनके कान में ये बात डाल देना चाहिए कि कंदील को किसी भी वक्त इलाज के लिए गैर मुल्क भेजा जा सकता है। डॉक्टरों की राय का इंतज़ार है। वो क्यों भाई, हालात का क्या भरोसा। वो जिस तरह गायब हो गई थी दोबारा भी हो सकती है। इस वक्त तुम भाभी से कह सकते हो कि वो ज़ेरे इलाज है। हम एक तरफ से ही परेशान रहेंगे, कम से कम दोहरी उलझन का शिकार तो न होंगे। राव सिकंदर इस बात पर गौर करने लगा। फिर उसने गर्दन हिलाते हुए कहा, खुदा तुम्हारा भला करे, ये मशवरा भी बेहतरीन है। मुझे तो सब्र आ जाएगा, क्योंकि मैंने अपनी आँखों से बहुत कुछ देखा है। क्या सुतूत इस बात से संभल जाएगी? फिर इत्तला मिली कि गज्जाल और कर्नल साहब आए हैं। राजदेव ने सिकंदर के शाने पर हाथ रखते हुए कहा, हिम्मत और होशियारी से ये दास्तान कर्नल साहब को सुनानी है। मैं उनसे मिला नहीं हूँ, लेकिन अंदाज़ा है कि वो कैसे इंसान होंगे। तुम्हारा उनसे गायबाना तारुफ है, आओ चलें। दोनों ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गए। कर्नल फिरोज़ और गज्जाल ने खड़े होकर उनका इस्तकबाल किया था। कर्नल ने बगूर राजदेव को देखते हुए कहा, अगर मेरा अंदाज़ा गलत नहीं है तो आप मिस्टर राजदेव हैं ना? आपका अंदाज़ा बिल्कुल गलत नहीं है कर्नल फिरोज़, लेकिन ये अंदाज़ा आपने कैसे कायम किया? राजदेव ने कर्नल फिरोज़ से पुरजूस मुसाफा करते हुए कहा, और फिर गज्जाल का हाथ अपने हाथ में लेते हुए बोला, हेलो गज्जाल। हेलो सर, गज्जाल ने गर्दन खम करके कहा। कर्नल फिरोज मुस्कुराता हुआ बोला, भाई फ़ौज में ज़िंदगी गुजारी है और फ़ौजी ज़िंदगी बहुत से तजुर्बात देती है, लेकिन इस शनाख्त में हमने कोई कारनामा सरअंजाम नहीं दिया। राजदेव का तज़किरा कुछ इस तरह राव सिकंदर की ज़ुबानी सुना है कि राजदेव की पूरी शख्सियत हमारे जहन पर नक्श हो गई है। और फिर इस वक्त आप दोनों के चेहरे पर जो मोहब्बत नज़र आ रही है वो भी इस बात की गम्माज़ है कि आप राजदेव ही हो सकते हैं। राव सिकंदर उससे पहले इतने मुतमईन न थे। वो अच्छा, बहुत खूब। बहरतौर मुझे अफसोस है कर्नल साहब कि उससे पहले आपसे मुलाकात ना हो सकी। बराए करम तशरीफ़ रखिए। कर्नल फिरोज़ ने बैठते हुए राव सिकंदर से कहा, अब क्या कैफियत है? हस्बे मामूल, मैंने भी बहुत देर से नहीं देखा। वैसे मुझे राजदेव की आमद का इंतज़ार था, मैंने उन्हें बुलाने के लिए तार दिया था। यकीनन उलझन के वक्त दोस्त ही काम आते हैं, और फिर राजदेव तो एक ऐसे दोस्त हैं जिन पर पूरा एतमाद किया जा सकता है। मिस्टर राजदेव, आपने सारी तफसील सुन ली होगी। उस बच्ची के लिए दिल खून के आंसू रो रहा है।
शायद राव सिकंदर ने ये भी बता दिया होगा कि मेरा उससे क्या राब्ता है। अगर नहीं तो मेरी ख्वाहिश है कि राजदेव को तमाम सूरत हाल बता दी जाए। कर्नल साहब, राजदेव से तस्कीरा हो चुका है। न सिर्फ ये तस्कीरा बल्कि कर्नल फिरोज़ को भी मुझसे अच्छी तरह रोशनास करा दिया गया है। राव सिकंदर दोस्तों के मामले में बहुत खुशनसीब है कि उसे आप जैसा दोस्त मिला कर्नल साहब। नहीं मिस्टर राजदेव, मुझसे पहले राव साहब को आप जैसा दोस्त मिल चुका है, कर्नल फिरोज़ ने हंसते हुए कहा और फिर कहने लगे, हमें मतलब पर अब आ जाना चाहिए। दरअसल राव सिकंदर जिस कदर जहनी उलझन के शिकार थे उसे सिर्फ मैं जानता हूँ कर्नल साहब। एक ऐसी अनोखी कहानी हमारी जात से वाबस्ता है जिसके बारे में हम दोनों ने कसम खाकर अहद किया था कि कभी किसी को ये कहानी नहीं सुनाएंगे, लेकिन बदकिस्मती से आज वो वक्त आ गया है कि मैंने राव सिकंदर को दूसरी कसम ये दी है कि ये कहानी कम से कम कर्नल फिरोज़ को ज़रूर सुना दी जाए। कहानी? हाँ कर्नल, एक ऐसी अनोखी कहानी जिसका इस दौर में तस्वुर भी नहीं किया जा सकता। लेकिन ये कहानी बहुत साल पहले शुरू हुई थी, इस वक्त जब ऐसी कहानियों का तस्वुर किया जा सकता था। चुनांचे ये कहानी इस वक्त से आज तक जारी है। मेरी अभी राव सिकंदर से गुफ्तगू हो रही थी। राव की परेशानियां उरूस पर थीं। मैंने उन्हें मशवरा दिया कि कम से कम अच्छे दोस्तों को शरीके राज बना लेने में कोई हर्ज नहीं है। चुनांचे इस वक्त ये मनहूस कहानी मैं आपको सुना रहा हूँ ताकि आप भी उसमें शरीक हो जाएं और सही फैसले कर सकें। कर्नल फिरोज़ का चेहरा तस्वीर हैरत बन गया था। गज़ाल भी ताज्जुब निगाहों से राजदेव को देख रहा था। राजदेव ने ठहरे हुए लहजे में कहा, ये कहानी इस वक्त शुरू हुई थी कर्नल, जब मुझे और राव सिकंदर को महमात का शौक़ दीवानगी की हद तक था। हम लोग हर चंद के मसरूफ़ कार हो गए थे। शादियां हो गई थी, हमारी मसाइल पैदा हो चुके थे, लेकिन जब भी हमें वक्त मिलता था हम कहीं ना कहीं निकल जाते थे और फिर एक महम में हमें इंतहाई हैरतनाक वाक़यात से दो चार होना पड़ा। ये बात हिंदुस्तान के शुमाली इलाके की है। हम लोग शेर व सियाहत करते हुए एक ख़ास इलाके में जा निकले थे जो दरियाए गोंडा के नाम से गोंडा ही की हैसियत से मशहूर है। उस इलाके में हमें अपनी ज़िंदगी के खौफनाक तरीन हालात से वास्ता पड़ा और फिर हम एक नदी के किनारे जा निकले जहां हमें पानी में बहती हुई एक लाश नज़र आई, एक इंसानी लाश जिसके नज़दीक एक ज़िंदा बच्ची भी मौजूद थी। राजदेव ने इस वक्त से लेकर आज तक की पूरी दास्तान कर्नल फिरोज़ और गज़ाल को सुनाई और फिर जब उसने ये इंसाफ किया कि कंदील वही बच्ची है जिसे राव सिकंदर अपने साथ ले आया था और अपनी औलाद की तरह उसकी परवरिश की थी, और इस परवरिश में राव सिकंदर की तमाम दिलचस्पियां इसलिए भी शामिल हो गईं कि उसके यहाँ कोई औलाद नहीं थी, तो कर्नल का चेहरा काबिले दीद था। राजदेव ने सिलसिला गुफ्तगू जारी रखते हुए कहा, मेरे पास वो लाश और उसकी तमाम चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन मैं खुद भी अजीब व गरीब हालात का शिकार हो चुका हूँ। और हैरत अंगेज़ बात यह है कि जिस वक्त राव सिकंदर का तार मुझे मिला, मैं खुद अपनी परेशानियों के सिलसिले में राव के पास आने का इरादा रखता था। मुझे जो परेशानियाँ लाहक हुई हैं उनकी मुख्तसर तफसील भी सुन लीजिए। राजदेव ने लाश, सुनहरी सांप वगैरह के बारे में तफसीलात बताईं। कर्नल फिरोज़ और गज़ाल अजीब सी निगाहों से राजदेव को देख रहे थे। फिर जब राजदेव खामोश हुआ तो बहुत देर तक खामोशी तारी रही और उसके बाद कर्नल ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा, बिलाशुबा हम इसे एक पुरस्कार कहानी कह सकते हैं। एक ऐसी कहानी जो दिलचस्पी के लिए घड़ी जाती है, लेकिन दो मुअज़्ज़ज़ लोग एक कहानी बयान कर रहे हैं, इसलिए मैं उसे कतई झूठ नहीं समझता। ताहम कुछ मजहबी नुक्ता निगाह से और कुछ माहौल के लिहाज से
मुझे ये सब कुछ अजीब महसूस हो रहा है। फौजी ज़िंदगी में मुझे भी बेशुमार पुरअसरार वाक़यात का सामना करना पड़ा, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी तौज़ीह मिल जाती है कि वो वाक़या क्यों पेश आया। ताहम एक ऐसी कहानी जिसकी तौजीह हमारे सामने न हो बाअसे हैरत तो है, लेकिन नाकाबिले यकीन नहीं, क्योंकि उसके रावी दो इज़्ज़तदार लोग हैं। कोई झूठी कहानी सुनाने की ज़रूरत नहीं थी हमें कर्नल साहब। मैं जानता हूँ कि कंदील आपके बेटे गज़ाल से मंसूब कर दी गई है, लेकिन जो वाक़यात पेश आए हैं वो भी आपके सामने हैं। आप ये ना तसव्वुर फरमाएं कि हम एक कहानी सुनाकर आपसे किसी किस्म की मुआज़रत करना चाहते हैं। कर्नल फ़िरोज़ के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। उन्होंने आहिस्ता से कहा, काबिल मुबारकबाद हैं राव सिकंदर, जिन्हें इतना सच्चा दोस्त मिला है। मगर हकीकत यह है राजदेव कि इस कहानी पर ज़रा सा उलझते हुए मुझे खुद भी ये ख्याल आया था कि कहीं आप बेबात तसव्वुर न फरमाएं। इस सिलसिले में मैं इतना अर्ज़ कर दूं कि राव सिकंदर ने मुझे एजाज़ बख्श कर मेरी इज़्ज़त अफसाई की है, और मैं हर हालत में हर कीमत पर ये एजाज़ कायम रखना चाहता हूँ। भूल कर भी मैं ये नहीं सोच सकता कि ये कहानी मुझे किसी और मकसद के तहत सुनाई गई है। बस चूँकि ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात पेश नहीं आए, इसलिए मैंने थोड़ा सा तारुज़ किया था। माफ़ी चाहता हूँ कर्नल साहब, बस यूं ही ज़रा जहन पर कबीदगी तारी हो गई थी। राजदेव ने कहा, आप उसमें हक बजानिब हैं, कोई भी शख्स ये सोच सकता था, लेकिन अब आपको ये कबीदगी जहन से मुस्तकिल तौर पर निकाल देनी चाहिए। यकीनन ये कहानी आपकी सुनाई हुई है, इसलिए झूठी ना होगी, और मैं आप दोनों पर पूरा यकीन रखता हूँ। लेकिन एक दरख्वास्त है आपसे कि कहानी जिस अंदाज में भी आगे बढ़े, कर्नल फ़िरोज़ को नज़रअंदाज ना किया जाए। मैं आप दोस्तों जैसी अजीम दोस्ती के काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन अगर इस सिलसिले में अपना कुछ फ़र्ज़ पूरा कर सका तो मुझे मुसर्रत होगी। जहाँ तक गज़ाल के सिलसिले का ताल्लुक़ है, तो इस वक्त मैं ये कहते हुए आर महसूस नहीं करता कि मैं इस हालत में भी कंदील से अपने बेटे का निकाह पढ़ाने के लिए तैयार हूँ। वो जैसी भी है, अगर मुझे मिल जाए तो मैं उसे अपनी खुशबख्ती की इंतहा समझूंगा। उसका जो इलाज राव सिकंदर कराना चाहते हैं, मैं उसकी ज़िम्मेदारी कबूल करने के लिए तैयार हूँ। मेरा ख्याल है ये अल्फाज अजीब ज़रूर हैं, लेकिन मेरी सच्चाई का इजहार कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की एपिसोड। अब क्या होगा दोस्तों आगे? क्या कर्नल कंदील को गज़ाल की दुल्हन बनाकर अपने घर ले जाएंगे? क्या उनके घर पर भी कंदील को लेकर कुछ पुरअसरार वाक़यात होंगे? जानने के लिए सुनेंगे इसकी अगली एपिसोड। अगर स्टोरी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और इस इंटरेस्टिंग कंप्लीट स्टोरी को सुनने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।